فریاد کند ثانی زہرا برباد ہوئی میں فریاد کند ثانی زہرا کیا پوچھتی ہے فاطمہ صغریٰ برباد ہوئی میں جناب صغریٰ سوال کرتے ہیں جناب فریاد کند ثانی زہرا برباد ہوئی میں برباد ہوئی کچھ بولنے دیتی نہیں اشکوں کی روانی کس طرح سناؤں میں تمہیں غم کی کہانی تم ضبط نہ کر پاؤ گی اے راحت جانی تم ضبط نہ کر پاؤ گی اے راحت جانی تاراج ہوا گلشن زہرا سماعت کریں گے مولانا اولاد پیامبر کو سفر راس نہ آیا ہر گام پہ عالم مصائب نے رلایا امت نے بہت آل محمد کو ستایا آل محمد کو ستایا امت نے بہت آل محمد کو ستایا پردیس میں گھر لٹ گیا میرا کیا ڈھونڈتی ہو ماں کی آغوش میں بی بی حسرت کے سوا کچھ نہیں ویران ہے گودی ان ماں کی آغوش تو کیا مانگ بھی اجڑی تو کیا مانگ بھی اجڑی ان ماں کی آغوش تو کیا مانگ بھی اجڑی باقی نہیں جینے کا سہارا برباد ہوئی
خواب میں ہوگی علی اکبر کی زیارت، علی اکبر کی زیارت، اب خواب میں ہوگی علی اکبر کی زیارت، زندہ نہ رہا گے سنوالا، لیلا سے خدا را علی اکبر کو نہ پوچھو، گودی میں کسی کے علی اصغر کو نہ ڈھونڈو، اے نور نظر صبر کرو خود کو سنبھالو، صبر کرو خود کو سنبھالو، اے نور نظر صبر کرو خود کو سنبھالو، پھٹتا ہے میرا غم سے کلیجہ، جناب برباد ہوئی میں، برباد ہوئی میں، ہو آئی ہوں میں اور محمد سے جیالے، پردیس میں بچھڑے میری آغوش کے پالے، چبھتے ہیں کلیجے میں غم و رنج کے بھالے، چبھتے ہیں کلیجے میں غم و رنج کے بھالے، شرمندہ تعبیر ہے ممتا، برباد ہوئی میں، جس شیر کی ہیبت سے لرزتی تھی خدائی، اس شیر کو راس آ گئی دریا کی ترائی، خیمے میں علمدار کی میت بھی نہ آئی، خیمے میں علمدار کی میت بھی نہ آئی، بس آیا علم خون میں ڈوبا، سنیں گے حضرات جہاں نواسا بے جرم خطا قتل ہوا دشت میں پیاسا، پامال ہوا بے کس و مظلوم کا لاشا، پامال ہوا بے کس و مظلوم کا لاشا، بن
तुम हो गई सुगरा। समाप्त करेंगे अगर जहाँ बर्बाद हुई मैं, बर्बाद हुई मैं। भूली नहीं मैं शाम गरीबा का वो मंजर, घर जल गए बेघर हुए औलाद पैगंबर। बेपर्दा हुए अहले हरम छिन गई चादर। बेपर्दा हुए अहले हरम छिन गई चादर। पर्दा तो फकत शब का अंधेरा। बर्बाद हुई मैं। औलाद नबी कैद हुई वाए मुक़द्दर। बेपर्दा रसन बस्त सरे आम तुले से। नामूस पैगंबर को फिरा या गया दर्द। नामूस पैगंबर को फिराया गया दर्द। निकला मेरी गैरत का जनाज़ा। बर्बाद हुई मैं, बर्बाद हुई मैं। मजलूम का मजबूर गरीबों का तमाशा। बेवों का बेकस का सीरों का तमाशा। सहमे हुए अश्कों की सभी लोग का तमाशा। सहमे हुए अश्कों की सभी लोग का तमाशा। दिखलाने का दरबार सजा था। जब देखती आजाद परिंदों को सकीना, कहती थी पसंद आओ फगा मुझसे हसीना। कब जाएंगे हम लोग फूफी जान मदीना। कब जाएंगे हम लोग फूफी जान मदीना। कब होगा शबे गम का सवेरा। मक्का समाप्त करेंगे बर्बाद हुई मैं, बर्बाद हुई मैं।
मुक़द्दर, घर आ न सकी मर गई जिंदान में घुट कर। रश हो गई ये कह के हसन ज़ैनब मुज़्तर, रश हो गई ये कह के हसन ज़ैनब मुज़्तर, रश हो गई ये कह के हसन ज़ैनब मुज़्तर। है आज भी जिंदा में यतीमा, फरियाद कुनद ज़ानिए ज़हरा, इस्माऊ अहला यसरब ने दाल बोका, यमुना ज़हरा कातिलुन बे अर्ज़े बला इस्माऊ। समाज करेंगे मोमिन जाना यबना ज़हरा कातिलुन बे अर्ज़े बला, इस्माऊ अहला यसरब ने दाल बोका। मदीने में गूंजी ये गम की सदा, मदीने में गूंजी ये गम की सदा। नवासा मोहम्मद का मारा गया यबना ज़हरा कातिलुन बे अर्ज़े बला, इस्माऊ अहला यसरब ने दाल बोका। मदीने में गम की घटा छा गई, गम की घटा छा गई, वतन आज आले न दिया गई, आज आले न दिया गई, वतन आज आले न दिया गई। लूटा कर भरे घर को परदेस में, लूटा कर भरे घर को परदेस में। गरीबों का कुनबा वतन आ गया, समाज करेंगे जनाब ज़ैनब की जान में अपने नाना के रोज़े दिल में अर्ज़े बला, इस्माऊ अहला यसरब ने दाल बोका। कहारों के ज़ैनब ने गुरबता, गए थे मदीने से जब